बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में 52 से 53 दुआएं मैं जिक्र करूंगा और उसको वीडियो की शक्ल में आपको पेश कर रहा हूं। आप सभी हजरात इसको याद करें और अपनी जिंदगी में अमल लाएं और दूसरे भाइयों को भी शेयर करें। सुबह सोने की दुआ, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वहया। नींद में डर जाने या बुरा ख्वाब देखे, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन गज़बिही व इक़ाबिही व मिन शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश शयातीन व अन यहज़ुरून। सोकर उठे तो ये दुआ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर। बैतुल खला जाने की दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। बैतुल खला से निकलकर ये दुआ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा व आफ़ानी। वज़ू शुरू करने की दुआ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दौरान वज़ू की दुआ, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी व वस्सिली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। वज़ू के बाद की दुआ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा जअल्नी मिनत तव्वाबीन वजअल्नी मिनल मुततहिरीन। मस्जिद में दाखिल होने की दुआ, अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। मस्जिद से निकलने की दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। अज़ान के बाद की दुआ, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मा वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीलत वल फ़ज़ीलत वबअसहु मक़ामम महमूदनिल्लज़ी वअदतह। फर्द नमाज के बाद की दुआ, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारक या ज़ल जलाल वल इकराम। नमाज फजर के बाद की दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़्क़न तय्यिबन व इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बला। खाना शुरू करने की दुआ, बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। खाने के दरमियान की दुआ, बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरह। खाने के बाद की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। दावत खाने के बाद की दुआ, अल्लाहुम्मा अतइम मन अतअमनी वस्क़ी मन सक़ानी। मेज़बान के घर से रुख़सत, अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फ़ीमा रज़क़तहुम वग़फ़िर लहुम वरहमहुम। दूध पीने की दुआ, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ीहि व ज़िदना मिन्हु। अल्लाहुम्मा लक सुम्तु। रोज़ा इफ्तार करते वक्त की दुआ, अल्लाहुम्मा लक सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। रोज़ा इफ्तार करने के बाद की दुआ, ज़हबज़ ज़मअ वब्तलतिल अरूक़ व सबतल अज्र इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। कपड़ा पहनने की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा व रज़क़नीही मिन गैरि हौलिन वला कुव्वह। जब नया लिबास पहने तो ये दुआ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरती व तजम्मलु बिही फ़ी हयाती। सफर के लिए निकलने की दुआ, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह अल्लाहुम्मा बिका असूलु व बिका अहूलु व बिका असीरु। अल्लाहुम्मा अंता साहिबु फ़िस सफ़री वल खलीफतु फ़िल अहली।
سواری پر بیٹھ جائے دعا پڑھے الحمدللہ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإن إلى ربنا لمنقلبون۔ کسی منزل پر پہنچنے کی دعا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، شریعہ بستی میں داخل ہونے کی دعا اللہم ارزقنا جناحا وحببنا الى اہلها وحبب صالحی اہلها الینا۔ اس کے بعد یہ دعا مانگ اللہم بارک لنا فیہا، 3 بار پڑھیں۔ سفر سے واپسی کی دعا آئبون تائبون عابدون ساجدون، آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون۔ گھر سے نکلنے کی دعا بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ گھر میں داخل ہونے کی دعا اللہم انی اسألک خیر المولد وخیر المخرج، بسم اللہ ولدنا وبسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا۔ مریض کی عادت کی دعا لا باس طہور انشاء اللہ۔ مریض کی شفا یابی کی دعا اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک 7 مرتبہ 7 مرات پڑھیں۔ کوئی مصیبت آنے کی یہ دعا پڑھے، کوئی مصیبت آئے تو یہ دعا پڑھے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا اس کے بعد کسی مصیبت زدہ کو دیکھے تو یہ دعا پڑھیں الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر من خلق تفضیلا۔ صحت اور خیریت عافیت کی دعا اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی۔ جب نیا چاند دیکھے تو دعا پڑھیں اللہ اکبر اللہم اہلہ علینا بالجمع والایمان والسلامة والاسلام ربی وربک اللہ۔ دلہا کے لیے دعا بارک اللہ لک وبارک علیک وجمع بینکما فی خیر۔ قرض میں آسانی کی دعا اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ آندھی آنے تو یہ دعا پڑھے اللہم انی اسألک خیرہا خیر ما فیہا وخیر ما ارسلت به وأعوذ من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به۔ تعزیت کی دعا انا للہ ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب۔ برے اخلاق سے حفاظت کی دعا اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادواء۔ قبرستان میں داخل ہونے کی دعا السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وإن إن شاء الله بكم للاحقون۔ نسأل الله لنا ولكم العافية
الحمدللہ الذی بنعمتہ، جب کوئی پسندیدہ چیز دکھے دعا پڑھیں الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، ہر حال میں یہ دعا پڑھیں الحمدللہ علی کل حال۔ صبح کی دعا اصبحنا اصبح الملک للہ رب العالمین اللہم انی اسألک خیر هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبرکتہ وہداہ وأعوذ بک من شر ما فیہ وشر ما بعدہ۔ شام کی دعا امسینا الملک للہ رب العالمین اللہم انی اسألک خیر هذه الليلة وفتحها ونصرها ونورها وبرکتها وهداها وأعوذ بک من شر ما فیہا وشر ما بعدها۔ کسی کو رخصتی کرنے کی دعا استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم عملک، شیطان سے حفاظت اور وسوسے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ دشمن کا خوف ہو تو یہ دعا پڑھے اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ شب قدر کی دعا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ مجلس سے اٹھنے کی دعا سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔